5 भाई रहते हैं, आपस में झगड़े हुए हैं, चचा के साथ झगड़ा किया हुआ है, फुफ्फो के साथ झगड़ा किया हुआ है, खाला के साथ झगड़ा किया हुआ है, तो कता ताल्लुकी करने वाला ये भी इस रात मग़फ़िरत के काबिल नहीं है। इसीलिए हमें चाहिए कि अगर हम चाहते हैं कि निस्फ़ शाबान को, शब बरात को, जब गुनाहों से गुनाहगारों को अल्लाह ताला बरी करता है, जहन्नम से आज़ाद करता है, जन्नत का परवाना सुनाता है, तो उससे पहले पहले हमें रिश्तेदारों से सुलह कर लेनी चाहिए, उनसे प्यार और मोहब्बत के साथ पेश आना चाहिए, ताकि इस रात में हम महरूम ना जाएं। पांचवें नंबर पर तस्वीर बनाने वाला मुसव्विर। निस्फ़ शाबान को, शब बरात को, जब अल्लाह ताला इस उम्मत के इतने अफराद को जहन्नम से आजादी अता फरमाएगा जितना के बनु कल्ब की बकरियों के बाल हुआ करते थे, लेकिन उसमें तस्वीर बनाने वाला नहीं है, इसकी मग़फ़िरत नहीं होगी। 6 शख्सों के बारे में हुज़ूर ने इरशाद फरमाया कि इस रात इनकी मग़फ़िरत नहीं होगी। 5वें नंबर पर कौन है? तस्वीर बनाने वाला। इस वक्त हमारा क्या हाल है? शादी हुई, तस्वीरें, और तो और हमारी गैरत का जनाजा भी निकल गया, मंगनी पर अपनी बेटी की लड़के के साथ, गैर लड़के के साथ तस्वीर बनवा रहे हैं, क्योंकि मंगनी से उसका निकाह तो नहीं हुआ, वो आपकी बेटी के लिए अजनबी है। अंगूठी पहना रहे हैं, अजनबी को अंगूठी पहना रही है। जो बंदा खुद अपना गुनाह नहीं छुपा सकता, तस्वीरें लोगों को दिखा रहा है, ये देखो मैंने अपनी बेटी की तस्वीर फलां लड़के के साथ ली है। हालांकि मंगनी के बारे में हुजूर ने इरशाद फरमाया, मंगनी को छुपाओ, निकाह को फैलाओ। ये जितने फंक्शन है निकाह पर होने चाहिए, मंगनी को छुपा के रखो। लेकिन हम कहां गए? मंगनी पर हमारी तस्वीरें, कहीं हमारा ट्रिप गया तस्वीरें, किसी रिश्तेदार के घर गए तस्वीरें, ईद पर तस्वीरें, कोई बच्चा पैदा हुआ उसकी खुशी में तस्वीरें। क्या हमारा बच्चा हाफिज़ कुरान बना, इतने बाबरकत दिन मस्जिद में जाकर बनाते क्या है? तस्वीरें। बच्चे ने नाज़रे खत्म किया, हम क्या बनाते हैं? तस्वीरें। अल्लाह के बंदो, हाँ जहां बिल्कुल कोई चारा ही नहीं है तस्वीर के अलावा, तो वहां तो आपकी मजबूरी है। आप शनाख्ती कार्ड बनवाना चाहें और हुकूमत को कहें कि मैंने तस्वीर के बगैर शनाख्ती कार्ड बनवाना है, बनेगा? फिर क्या करोगे? आपके कितने कारोबार रुक जाएंगे। तो जो चीज जरूरत के लिए जायज होती है वो बकदरे जरूरत होती है। पासपोर्ट आपने बनवाना है या कोई और मसला है, लेकिन आपका बच्चा नाज़रे खत्म कर रहा है, वो हाफिज बन रहा है, मंगनी की कहां का कायदा है कि आप तस्वीरें बनाएं? तो हुजूर ने इरशाद फरमाया, तस्वीर बनाने वाला भी इस काबिल नहीं कि 15 शाबान को अल्लाह ताला इसकी मग़फ़िरत फरमाए। और क्या करते हैं? बुजुर्गों की तस्वीरें लगाई हुई थी, ये मेरे पीर साहब की तस्वीर है, ये फलां की तस्वीर है, भी किसी की भी हो तस्वीर तस्वीर है। आइए जरा पूछते हैं हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कि हुजूर का नजरिया तस्वीर के बारे में क्या था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने एक गद्दा खरीदा तो उस पर तस्वीरें बनी हुई थी। ये आज जिस तरह तस्वीरें होती हैं बहुत पास नजर आ रही होती हैं, ऐसी नहीं थी। मैंने गद्दा बनाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत करते हैं, थक जाते हैं, आप टेक लगाकर बैठेंगे या लेट जाएंगे। तो मैंने देखा हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजे पर आकर रुक गए। मैं बड़ी हैरान हुई, हुजूर तो मेरे घर में तशरीफ ले आते हैं, अब रुक क्यों गए? मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, ये क्या माजरा है? आपने इरशाद फरमाया, ये तस्वीर वाला गदा खत्म करो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है, या रसूलल्लाह ये मैंने आपके लिए बनाया। आपने फरमाया, नहीं, जिस घर में तस्वीरें हो वहां अल्लाह के फरिश्ते नहीं आते, और तस्वीर बनाने वाले से अल्लाह ताला कहेगा कि ये तूने बंदा बनाया, तस्वीर बनाई, अब इसमें रूह डाल, और इन्हें अल्लाह ताला बहुत बड़ा जहन्नम में अज़ाब देगा। तो जो मजबूरन तस्वीरें बनती हैं, आप उसे पसंद करते हुए ऐसा ना करें, आपको कोई गुनाह नहीं है। मजबूरी की हालत में ये शरीयत का कहता है कि अज़्ज़ुरूरातु तुबीहुल महज़ूरात,
کہ جو ضرورت ہوتی ہے وہ ناجائز چیزوں کو بھی جائز قرار دے دیتی ہے. مثلا ایک بندہ مر رہا ہے، حرام کے علاوہ کچھ نہیں ہے اس کے پاس، تو اسے اجازت ہے اپنی جان بچانے کے لیے حرام کھا لے. لیکن اس کے علاوہ اب ہمارا کیا حال ہو گیا؟ نماز پڑھنے آ رہے ہیں، شرٹ پر تصویر بنی ہوئی ہے، پینٹ پر تصویر بنی ہوئی ہے. یہ اللہ کے گھروں میں بھی تصویریں آ گئی. حتیٰ کہ ہم نے دیکھا وہ مسجد کے وضو خانے پر بھی تصویریں لگی ہوئی تھی. اتنی جرات ہو گئی. جب تصویر بنانے والے کو یہ عذاب ملے گا تو جو بنوا رہا ہے شوقیہ اور ناجائز تصویریں، حضور نے ارشاد فرمایا کہ مصور کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوگی 15 شعبان المعظم کو. چھٹے نمبر پر ارشاد فرمایا چغل خور، کہ جو چغلی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس رات میں اس کی بھی بخشش نہیں فرماتا. ہم مسلمان ہو گئے مایوس. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ میری رحمت سے مایوس نہ ہو. مثلا کسی نے اگر پچھلے نصف شعبان کو کوئی دعا مانگی، اللہ نے قبول نہیں کی، وہ اب نہیں آئے گا اس شعبان کو. نماز پر دعا مانگی قبول نہیں ہوئی، وہ نہیں آئے گا اس رات کو. اب یعنی کسی کے نیک اور بد ہونے کا مدار اس کی دعا کی قبولیت ہے. ہمارا ایک بچہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے قاری صاحب بڑے نیک ہیں. میں سن رہا، میں نے کیسے بھائی؟ دعا مانگی، بارش آ گئی. بڑی بات ہے بھائی. ہو سکتا ہے دنیا میں کسی اور نے دعا مانگی ہو، ہم نے نیک اور بد اس کا مدار کس پر رکھا ہے؟ دعا کی قبولیت پر. حالانکہ بڑے بڑے نیک لوگوں کی دعا قبول نہیں ہوتی، اس کا کیا مطلب ہم اسے غلط کہنا شروع کر دیں؟ علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ تفسیر روح البیان جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 452 میں نقل کرتے ہیں کہ ایک نوجوان کسی بوڑھے کے ساتھ حج کے لیے گیا. جب کعبہ میں پہنچا تو طواف کرنے کے لیے تیار ہوا اور کہنے لگا لبیک اللہم لبیک. تو آواز آئی ہم نے آپ کی یہ دعا قبول نہیں کی. تو وہ نوجوان کہنے لگا بابا جی یہ کیا آواز آ رہی ہے، ماجرا کیا ہے؟ آپ لبیک کہتے ہیں، ادھر سے آواز آتی ہے کہ جاؤ ہم آپ کی دعائیں قبول نہیں کرتے. وہ کہنے لگا بچے تم آج سن رہے ہو، 17 سال سے میرے ساتھ یہی ہو رہا ہے. ہر مرتبہ آتا ہوں لبیک اللہم لبیک کہتا ہوں، اور کیا مجھے آواز آتی ہے کہ جا تیری دعا قبول نہیں. بچے نے کہا بابا جی چھوڑو، اتنی دور سے آتے ہو، سفر کر کے آتے ہو، تکلیفیں برداشت کر کے آتے ہو، جب دعا قبول نہیں ہوتی جاؤ. اس نے کہا بچے پھر یہ بتاؤ کہ میں کس کے دروازے پر جاؤں جو میری آواز سنے گا؟ اگر اس دروازے سے میں ٹھکرا دیا جاؤں تو دنیا کا کون سا دروازہ ہے جہاں میں جاؤں جس کے دروازے کو دستک دوں اور مجھے میرے سوال کا مثبت جواب ملے، مجھے کچھ ملے. مجھے تو کیونکہ اس کے بعد کوئی اور دروازہ نظر ہی نہیں آتا تو لہذا میں کہاں جاؤں. تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات اس بزرگ کی بڑی پسند ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جاؤ 17 سال کی ساری تمہاری قبول کر لو. اللہ تعالیٰ چونکہ حکیم ہے، کئی چیزیں ہوتی ہیں. یہ دیہاتوں میں بچیوں کے لیے عورتیں بچپن سے چھوٹی ہوتی ہیں، سونا بنانا شروع کر دیتی ہیں، شادی کے لیے سامان اکٹھا کرنا شروع کر دیتی ہیں. کیا ماں وہ سونا بچی کو بچپن میں پہننے دے گی؟ 6 سال کی بچی ہے، حالانکہ ہے تو بچی کے لیے، کیونکہ اسے پتا ہے ہر چیز وقت کی اچھی ہوتی ہے. اللہ تعالی حکیم ہے، وہ حکمت کے تحت جانتا ہے کہ کس کی کون سی دعا کہاں بہتر رہے گی، دنیا میں قبولیت یا آخرت میں اس کی قبولیت اسے اچھی رہے گی. تو ہمیں چاہیے کہ ہم جتنی دیر بھی ہماری دعائیں رد ہوتی رہیں، یہ بظاہر ہمیں رد لگتی ہیں لیکن ان کا اجر و ثواب کل بروز قیامت ہمیں ضرور ملے گا. 15 شعبان المعظم کو ہمیں چاہیے کہ ہم اس رات میں تمام قسمی اپنی مصروفیات، ظاہر رات کو کیا مصروفیت ہوتی ہے، جو جاب نہیں کرتے ڈرامے دیکھنے کے علاوہ اور تو کوئی مصروفیت نہیں ہوتی، یا خبریں سننے کے علاوہ. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو جائیں اور اس کی بندگی بجا لائیں، اور یہی رات